अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एडी हॉरर शो। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो जैसा कि हम इंसानों की शादी में आम तौर पर बहुत से मुख्तलिफ़ खाने पकाए जाते हैं और लोग मुख्तलिफ़ खूबसूरत मलबूसात पहनकर शादी में तशरीफ़ लाते हैं, लेकिन कभी आपने जिन्नात की शादी के बारे में सुना है? अगर नहीं तो जल्दी से लाइट्स को कर दें ऑफ। चिप्स, लेज़, नूडल, ड्रिंक जो आप रात को एंजॉय करते हैं जल्दी से ले आएँ, कंबल को ओढ़ें और हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे पास एक कज़न तशरीफ़ लाए थे तो उन्होंने ये वाक़या हमें सुनाया था। ये एक सच्चा वाक़या है जिसके करैक्टर्स और वो जगह अभी भी मुझे याद है। तो आइए सुनते हैं। मेरा नाम मुश्ताक है और मैं इस गोदाम में पिछले 6 माह से ड्यूटी सरंजाम दे रहा हूँ। मेरे साथ मेरा एक साथी इमरान भी होता है। रात के वक़्त हमारी ड्यूटी सिर्फ 2 लोगों की होती है, क्योंकि रात को माल की लोडिंग और अनलोडिंग बंद हो जाती है, इसलिए गाड़ियों का आना जाना बंद हो जाता है। हमारा ये फार्म हाउस अमरीदके के आगे जल्लो की तरफ है, जिसके दोनों अतराफ़ बांस के घने जंगलात हैं और वहाँ पर आम आबादी नहीं है। आसपास बस बांस के जंगलात और खेत खलियान हैं। वो सर्दियों की रातें थीं। मेरी ड्यूटी फार्म हाउस की पिछली साइड पर थी। इस रात सर्दी की शिद्दत कुछ ज़्यादा ही थी, पर मैं आग जलाकर बैठ गया। रात 12 बजे के बाद मुझे ऊँघ आई और मेरी आंख लग गई और मैं सो गया, मुझे पता ही नहीं चला। तकरीबन कोई 1 घंटे के बाद मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि कुछ लोग हैं, जिनमें से 3 से 4 खातून शामिल हैं। उन्होंने सफ़ेद रंग के लिबास पहने हुए हैं और वो फार्म हाउस की दीवार के साथ लग कर खड़े हैं। इनके मुंह दूसरी तरफ थे पर पुश्त मेरी तरफ थी। मैं टॉर्च जलाकर इन पर रोशनी डाल रहा था, पर वो लोग अपनी जगह से हिल नहीं रहे थे। थोड़ा डर गया, लेकिन पास जाकर उनसे पूछा कि कौन हो तुम लोग और इधर क्या कर रहे हो? उनमें से एक औरत बोली कि तुम्हें नज़र नहीं आ रहा, शादी हो रही है और तुम जो हो ऊपर से लाइटें मार रहे हो। मैंने कहा कि इस वीराने में आधी रात को किसकी शादी हो रही है? तुम लोग मुझे पागल बना रहे हो, सच बताओ कौन हो तुम लोग? वो औरत बोली, ज़रा इस तरफ लाइट मारो, तुम्हें नज़र आ जाएगा कि किसकी शादी हो रही है। मैं घूमकर दूसरी तरफ बांसों के जंगल में लाइट मारी तो वहाँ पर कोई चीज़ नहीं थी जो मुझे नज़र आती। देखा कोई भी नहीं है इधर, लेकिन दूसरी तरफ से कोई जवाब न मिला। जब मैंने नज़र उठाकर दूसरी तरफ देखा तो उधर कोई भी नहीं था, सब कुछ गायब था। इस सर्दी में मेरे जिस्म से पसीने छूट गए। कलमा तैयबा का विर्द पढ़कर मैंने पीछे को दौड़ लगा दी और आकर अपनी पोस्ट पर बैठ गया। डर के मारे मैं कांप रहा था। इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि जाकर अपने साथी को ये वाक़या बता दूं। खैर, हमारा मामूल था कि हम लोग रात को 1 से 2 बजे सोने के लिए चले जाते थे। इस दौरान दूसरे को इतला कर देते थे कि मैं सोने लगा हूँ, तुम ख्याल रखना, ज़रा चक्कर दूसरी तरफ लगा लेना। इस दौरान इमरान आ गया और बोला कि मैं दूसरी तरफ ज़रा आराम करने जा रहा हूँ, तुम इधर चक्कर लगा लेना। इसने मेरी हालत पर गौर नहीं किया था और वो ये कहकर चला गया। तकरीबन 1 से 2 घंटे में मेरी हालत कदरे बेहतर हुई थी। सर्दियों की लंबी रातें थीं, कहाँ जल्दी ख़त्म होती हैं। मैंने उठकर मेन गेट की तरफ चक्कर लगाया और वहाँ सब ओके था। वापस आकर अपनी जगह पर बैठ गया। थोड़ी देर बाद मैंने महसूस किया कि जैसे दीवार के पास कोई है और मुझे बुला रहा है। पहले तो मैंने ना जाने का सोचा। मैंने सोचा कि शायद कोई मुसाफिर होगा जिसको मेरी ज़रूरत होगी। मैं उठा और वहाँ गया तो देखा एक बहुत ही खूबसूरत दोशीज़ा दीवार के साथ खड़ी हुई थी। कहती, ज़रा मुझे आगे तक छोड़ आएँ, मुझे डर लग रहा है। दिल में सवाल तो काफ़ी आए कि आप आधी रात को इस वक्त यहाँ क्या कर रही हैं, लेकिन हिम्मत ना हुई और ना ही इनकार कर सका कि इसको मदद की ज़रूरत है। मैं इसके साथ चल दिया। वो बोली कि बस वो बांसों तक छोड़ दें, आगे मैं खुद चली जाऊंगी, पास ही मेरा घर है। मैं इसको वहाँ छोड़कर आने लगा तो मैं बहुत हैरान था कि इन बांसों के अंदर जंगलात के आगे कोई बस्ती कहाँ से आ गई।
جبکہ آج تک مجھے تو کبھی محسوس نہیں ہوا تھا اور نہ ہی کوئی آتا جاتا دکھائی دیتا تھا۔ پورا محلہ سجا ہوا تھا اور لائٹنگ کی گئی تھی۔ کہتی آؤ میں تمہیں شادی دکھاؤں، شادی کی تقریب دیکھتے جاؤ۔ میں اس کے ساتھ ہو لیا۔ وہ کوئی پرانے طرز کا بنا ہوا گھر تھا جہاں پر مہمان بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں بچے، بڑے، عورتیں سب شامل تھیں۔ اس نے کہا کہ آج یہیں رک جائیں، شادی دیکھ کر جانا۔ وہ بہت ہی خوبصورت تھی، میں انکار نہیں کر سکتا تھا، پر میں نے ڈیوٹی کا بہانہ بنا کر اس کو انکار کر دیا۔ وہ کہتی رکو میں مٹھائی دیتی ہوں۔ اس کے ہاتھ میں ایک شاپر تھا جس میں مٹھائی تھی۔ کہتی گھر جا کر سب کو بلا کر کھلانا۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ میں سب کچھ بھول جاتا تھا۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ میں سب کچھ بھول جاتا تھا۔ ایک مکمل نسوانی حسن کا مجسمہ تھا۔ میں نے شکریہ ادا کیا اور واپسی کی راہ پر چل پڑا۔ میں پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ گھر نظر نہیں آ رہا تھا، وہ عورتیں، وہ بچے، کچھ بھی نہیں تھا۔ میں جلدی سے بھاگ کر وہ بانسوں والا علاقہ پار کیا اور کسی نہ کسی طرح اپنی پوسٹ پر پہنچ گیا اور پہنچتے ہی گر کر بے ہوش ہو گیا۔ صبح 6 بجے جب ہماری ڈیوٹی آف ہوتی ہے تو عمران مجھے جگانے آیا، پر مجھے بے ہوش دیکھ کر گھبرا گیا کیونکہ اس کے اٹھانے اور ہلانے پر میں اٹھ نہیں رہا تھا۔ پھر اس نے پانی میرے اوپر پھینکا اور مجھے تھوڑا ہوش آیا۔ میرے ہوش میں آتے ہی اس نے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، تم ٹھیک تو ہو؟ بے ہوش کیوں پڑے تھے؟ میں نے اس کو سارا واقعہ سنایا، جسے سن کر وہ بھی ڈر گیا۔ مجھے اب تیز بخار تھا۔ ڈر کی وجہ سے میں ساری رات بخار میں مبتلا تھا، لیکن مجھے محسوس نہ ہوا۔ عمران کے بتانے پر میں نے محسوس کیا کہ میرا جسم آگ کی طرح گرم ہے۔ خیر ہم نے جلدی جلدی جانے کی تیاری کی اور گیٹ کی طرف چل دیے۔ گیٹ سے باہر نکل کر جب ہم موٹر سائیکل پر بیٹھنے لگے تو عمران کہتا ہے مشتاق تم نے ہاتھ میں یہ کون سا شاپر پکڑا ہوا ہے؟ مجھے یاد آیا کہ یہ تو وہی شاپر ہے جو اس رات اس نے مجھے اس کے اندر مٹھائی ڈال کے دی تھی، جو میں بے احتیاطی میں اپنے ساتھ لے آیا تھا۔ عمران کو بتایا کہ اس میں مٹھائی ہے۔ جب ہم نے اس کو کھول کر دیکھا تو اس میں جانوروں کے فضلے اور گند بھرا ہوا تھا، جو ہم نے پھینک دیا اور جلدی سے گھر پہنچ گئے۔ مجھے گھر آ کر مزید تیز بخار ہو گیا جو اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ پہلے تو میں نے گھر والوں کو کچھ نہیں بتایا، پھر اگلے دن جب بخار تھوڑا کم ہوا تو میں نے سارا واقعہ کہہ سنایا۔ تب میرا بڑا بھائی ایک مولوی صاحب کو لے آیا، انہوں نے دم کیا اور دم والا پانی پینے کو دیا اور پھر پورا واقعہ سننے کے بعد بولے کہ وہ جنات کی بستی تھی اور ادھر ان کی شادی تھی۔ اس رات اگر تم ادھر رہ جاتے تو شاید وہ تمہیں اپنے ساتھ لے جاتے ہمیشہ کے لیے، اور وہ جو مٹھائی انہوں نے تمہیں دی تھی وہ ان کا کھانا تھا۔ جنات یہی سب کچھ کھاتے ہیں۔ وہ بانسوں والا علاقہ پہلے ہندوؤں کے پرانے گھروں پر مشتمل تھا، جسے بعد میں ختم کر کے بانس لگا دیے گئے۔ تب میں چھوٹا تھا لیکن مجھے سب یاد ہے۔ بابا جی اسی گاؤں کے تھے، اس لیے ان کو سب کچھ پتہ تھا کہ کسی زمانے میں یہاں ہندوؤں کے پرانے گھر تھے۔ بہرحال اس کے اگلے دن میں ٹھیک ہو گیا، بخار اتر گیا اور اس کے بعد میں نے فارم ہاؤس پہ جانے سے توبہ کر لی۔ جی تو یہ تھی آج کی کہانی۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ہم ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔